व्यूअर्स, खजूर के पौधों में इस वक्त तकरीबन पोलिनेशन का वक्त करीब है या तकरीबन हुआ चाहता है। इस साल चूँकि मौसमियाती तब्दीली आ गई हैं, उसकी वजह से नर खजूर के पौधों में जो सिट्टे या खोशें वक्त से पहले ही नमदार हो चुके थे और उनके फटने का अमल भी शुरू हो चुका है। ये आपको नज़र आ रहा है, ये एक नर खजूर का पौधा है और इसमें ये जो फूल है ये तकरीबन 75% जो है ये तकरीबन खुल चुका है अपने सिट्टे से। तो इसमें ये होता है कि खजूर में नर और मादा पौधे जो होते हैं वो अलग अलग होते हैं। पोलिनेशन का अमल ज़्यादातर कीड़े मकोड़ों और शहद की मक्खियों और हवा के ज़रिए वक़ूफ़ पज़ीर होता है, लेकिन भरपूर फल लेने के लिए इंसानी हाथों से पोलिनेशन के अमल को भी हम मुकम्मल करते हैं। पोलिनेशन के इस अमल को तकरीबन वक्फे से कई बार जो है वो दोहराया जाता है। नर खजूर के फटे हुए शक्कर को काटकर मादा खजूर के खोशे पर झाड़ा जाता है। नर पोलन के बगैर मादा खजूर में गुठली नहीं बनती, जिसकी वजह से खजूर का जायका नहीं होता और वो खाने के काबिल भी नहीं रहती। इसके अलावा पैदावार में जो है वो वाज़ेह कमी आ जाती है। पोलन जो है वो हम ज़्यादातर नर खजूर की जो पौधे हैं उनसे हासिल करते हैं, जो किसी भी जगह पे आपको मिल सकते हैं, सड़क के किनारे भी, किसी बाग में भी। लेकिन ये बात याद रखें कि नर खजूर के पौधे की कोई वैरायटी नहीं होती, कोई किस्म नहीं होती और ना ही ये किसी मादा खजूर के वैरायटी के फल में किसी किस्म की तब्दीली लाने की सलाहियत रखते हैं। जो नर खजूर के जो होशे होते हैं या उससे जो पोलन हम इकट्ठा करते हैं वो मादा खजूर के शक्कर या कॉब जो होते हैं वो जब फट जाते हैं, वो खुल जाते हैं, तो उसके 24 घंटे के अंदर उस पर पोलन छिड़काव जो है वो लाजमी होता है और ये तकरीबन 48 घंटे तक करामद रहता है। 72 घंटों के बाद अगर आप उस पर छिड़काव कर भी दें तो उस पर पोलिनेशन का असर नहीं होता, क्योंकि उसमें पोलिनेशन का अमल जो है वो मुकम्मल हो चुका होता है। मेल और फीमेल जो फूल होते हैं उसमें वाज़ेह फ़र्क जो आपको नज़र आता है वो ये कि जो नर के पौधे या खोशे या सिट्टे जो होते हैं वो ज़्यादातर मोटे और चौड़े होते हैं, जबकि जो मादा फूल होते हैं वो पतले, लंबे और बारीक होते हैं। और इसके अलावा कलर में भी वाज़ेह फ़र्क होता है। जो नर खजूर का पौधा होता है आपको नज़र आ रहा है कि उसके जो फूल होते हैं वो बिल्कुल वाइट कलर के, सफ़ेद कलर के होते हैं, जबकि मादा खजूर की जो फूल है वो ज़रा जर्दी माइल या येलो किस्म के होते हैं। और उसके अलावा अगर आप तनासुब की बात अगर हम करें तो उसमें ये कि आपको एक तनासुब रखना पड़ता है आपकी खजूर के बाग में नर और मादा पौधों का। उसमें 1:10 के हिसाब से आपको पौधे रखने पड़ते हैं। अगर 10 पौधे आपके पास मादा खजूर के हैं तो एक जो है वो नर खजूर का पौधा आपको उसमें रखना पड़ेगा और एक खजूर का पौधा तकरीबन 20 से 25% जो मादा खजूर के पौधे हैं उनकी पोलिनेशन के लिए वो ज़रूरी होता है। तकरीबन 15 फरवरी से लेकर अप्रैल तक जो है वो ये तैयार हो जाते हैं और ये पोलिनेशन का अमल जो है वो इसके दौरान जो है वो जारी रहता है। उसके अलावा जो नर की सीपियाँ हैं वो तकरीबन 7 से 10 दिन पहले जो मादा खजूर से हैं उससे पहले वो निकलती हैं और नर सीपियाँ जो है वो निस्बतन मोटी, चौड़ी और कम लंबाई की होती हैं। और एक ही दरख्त में जो कॉब्स की तादाद होती है वो काफ़ी सारी होती है और उस पर पकने का अमल भी जो है वो मुख्तलिफ होता है। कोई जो है वो मैच्योर होती है, कोई इमैच्योर होती है। आपको नज़र आ रहा है अब ये फूल जो है वो तकरीबन मुकम्मल तौर पर पक चुका है। ये देखें, मैं अगर आपको मैं दिखा सकूँ, ये देखें, ये आपको नज़र आ रहे हैं पोलन, ये तकरीबन बिल्कुल रेडी है। ये कॉब जो है ये आपको देखिए नज़र आ रहा है, आपको ये पोलन जो है ये इस पर बिल्कुल ये आपको नज़र आ रहे हैं, बिल्कुल रेडी है। इसको हम कलेक्ट करेंगे और उसको कुछ दिन जो है वो एक सुखा के तो उसके बाद जो है फिर हम उसको जो मादा खजूर के पौधे या फूल हैं जो उस पर उसका छिड़काव करेंगे। लेकिन ये एक बात याद रखिए, जब आप इससे पोलन हासिल कर लेते हैं तो उसको फौरी तौर पर किसी बोतल या बर्तन में जो है उसको महफूज ना करें, क्योंकि इसमें नमी होती है काफ़ी तादाद में और ये जो है फिर वो जम जाता है और उसके बाद आप उसको इस्तेमाल नहीं कर सकते। कुछ दिन जो है उसको आप साए में रख के उसको खुश्क करें, पोलन निकालने के बाद, पाउडर निकालने के बाद, उसके बाद जो है वो पाउडर जो है वो किसी बोतल या किसी जार में आप उसको महफूज करके जो मादा पौधे की फूल जो है उस पर आप उसकी पोलिनेशन का अमल, उस पर डस्टिंग आप कर सकते हैं। उसकी भी कई तरीके हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन अभी फ़िलहाल जो है ये एक ही फूल जो है ये अभी खुल चुका है और इसकी हम हार्वेस्टिंग भी करेंगे और इससे पोलन की कलेक्शन जो है वो भी हम आपको दिखाएँगे कि इससे पोलन हम किस तरह इकट्ठा कर सकते हैं। लेकिन ये बात याद रखें
کہ یہ جو وقت ہے یہ بہت ہی ضروری ٹائم ہے کھجور کے درختوں کے لیے، کھجور کے پھل کے لیے، کہ اس وقت آپ کے پاس جو نر کھجور کے پودے ہیں ان سے جتنی بھی آپ کے جو کابز نکل رہے ہیں، جو سٹے نکل رہے ہیں، وہ بالکل بھی ضائع نہ ہو. آپ ان کو مسلسل مانیٹر کرتے رہیں. کوئی بھی کاپ جو اگر 50% کھل جائے تو اس کو آپ احتیاط کے ساتھ اخبار میں لپیٹ کے اس کو کاٹ لیں، کیونکہ اگر آپ ایسی اس کو کاٹیں گے تو ہلنے جلنے کے ساتھ اس کی جتنی بھی پولنز ہوں گے وہ پاؤڈر جو ہے وہ گر جائیں گے اور وہ ضائع ہو جائیں گے. تو ضروری ہے کہ کاٹنے سے پہلے آپ اس کو اخبار یا کسی بڑے شاپر کے اوپر اس کو ڈال کے اس میں لپیٹ کے تو اس کے بعد جو ہے پھر آپ اس کو کاٹ کے تو اس سے پولن جو ہے وہ آپ اکٹھا کر سکتے ہیں. اس میں ایک بات یاد رکھیں کہ جو بھی آپ کے کاپس کی آپ ہارویسٹنگ کریں گے نر پودے کے، اس میں کوشش کریں کہ وہ تقریباً تھوڑا سا وہ رپچر ہو چکا ہو، وہ کھل چکا ہو. اگر اس طرح کے کاپس ہیں کہ وہ بالکل ابھی بند ہیں، جس طرح کے یہ والے ہیں، اگر اس کو آپ توڑ دیں گے اور آپ اس کو رکھ لیں گے تو اس کے اندر جو پھول ہے نر پودے کا وہ بالکل جو ہے وہ بلیک ہو جائے گا، اس پہ فنگس اٹیک ہو جائے گا اور اسے آپ کوئی بھی پولن جو ہے وہ آپ اکٹھا نہیں کر سکیں گے. یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے ساتھ ہم پہلے اخبار اس کے نیچے رکھ کے تو اس میں لپیٹ کے تو پھر اس کے بعد جو ہے ہم اس کو کاٹتے ہیں تاکہ اس کے اندر جتنی بھی پولن ہے، پاؤڈر ہے، وہ ضائع نہ ہو جائے، کیونکہ یہ ان کے بہت ہی قیمتی ہے ہمارے لیے اس وقت. اور اسی پہ ہمارے جو مادہ پودے ہیں ان کی ڈیپینڈ ہے، ان کے ہماری فصل کا، ہمارے پودوں کا. تو اخبار میں لپیٹ کے احتیاط سے جو ہے آپ اس کے جو تنے کو ہے وہ نیچے سے کاٹ کے تو اس کو آپ پودے سے علیحدہ کر کے تو آپ اس کو رکھ لیں. جو بھی پولن گرے گا وہ اسی اخبار کی پیس میں یا اسی کاغذ میں جو ہے وہ محفوظ رکھے گا، جو آپ کو بعد میں آپ اس کو استعمال کر سکیں گے. اس عمل میں احتیاط بہت ضروری ہے. اس کے کانٹوں سے بھی آپ کو بچ کے رہنا ہے کیونکہ اس کے کانٹے بھی انتہائی خطرناک ہوتے ہیں. یہ دیکھیں اس طرح اس کی ہارویسٹنگ کریں، کوشش کریں کہ اس کو اخبار میں لپیٹ کے تو آپ اس کو نیچے رکھ دیں. یہ دیکھیں اس سے آلریڈی یہ پولن جو ہے یہ ہمارے پاس دیکھیں بالکل تیار ہے. اگر اخبار کا ٹکڑا نہ ہوتا تو یہ جتنی بھی پاؤڈر ہے یہ ضائع ہو چکا ہوتا. تو یہ بالکل ایک میچور کاب ہے، میچور سٹا ہے اور اس سے یہ پولن جو ہے وہ ہم اکٹھا کر سکتے ہیں. اسی طرح باقی جتنی بھی کابز یا جتنی بھی سٹے ہیں وہ جب تک رپچر ہو جائیں تبھی آپ نے اس کو ہارویسٹ کرنے. جب تک رپچر نہ ہو آپ اس کو ہارویسٹ نہ کریں، ورنہ فنگس اٹیک کی وجہ سے آپ اس سے کوئی بھی پولن جو ہے وہ اکٹھا نہیں کر سکیں گے. میں نے آپ کو بتایا کہ وہ جو ایک نر کھجور کا پودا، یہ ایک مادہ کھجور کا پودا ہے. اس میں آپ ایک کاپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بالکل تقریباً 25% کھل چکا ہے. یہ ذرا کافی ارلی ہے موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے، لیکن بہرحال جو قدرت کے کام ہوتے ہیں اس میں ہمارا کوئی عمل دخل نہیں ہو سکتا. اس کے باقی جو کاپز ہیں وہ ابھی چھوٹے ہیں، لیکن جس طرح آپ کو ڈفرینس صاف نظر آ رہا ہے کہ اس میں دیکھیں جو مادہ پودے کے کاپز ہوتے ہیں وہ پتلے اور لمبے ہوتے ہیں. جو نر کھجور کے پودے ہیں وہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ چھوڑے اور اس کا سائز کم ہوتا ہے، جبکہ مادہ کھجور کی جو خوشے یا سٹے ہوتے ہیں وہ لمبے اور باریک پتلے سے ہوتے ہیں. تو اس صورتحال میں کرنا یہ ہوتا ہے کہ ابھی جو ہم نر کھجور کی پولن کو ہم اکٹھا کریں گے وہ مادہ کھجور کے اس کاپ پہ ہم جو ہے اس کا پولینیشن یا اس کا چھڑکاؤ کریں گے پولن کا، تو ہی اس کے پولینیشن کا عمل جو ہے وہ مکمل ہوگا. ابھی اس سٹیج پہ بھی ہم ایک دفعہ اس پہ پولن کا چھڑکاؤ کریں گے، اس کے تقریباً کل دوبارہ ہم کریں گے. تو 3 دن تک جو ہے یہ پھول تقریباً مکمل طور پر کھل جائے گا اور اس کے بعد جو ہے اس کے پولینیشن کا عمل بھی مکمل ہو جائے گا. اگر ایک ہی دفعہ آپ کر لیں تو ہو سکتا ہے کہ جو سٹے کا جو پورشن کھلا ہوتا ہے اس پہ تو پولینیشن کا عمل ہو جائے گا، لیکن جو پورشن ابھی کاپ کے اندر ہے وہ پولینیشن سے رہ جائے گا اور اس کی جو کھجور کی
پھل ہوں گے وہ جو ہے وہ بغیر گٹلیوں کے اور سائز بھی ان کا کم ہوگا. اس لیے یہ ایک ہی پھول پہ آپ کو یہ عمل جو ہے وہ 2 سے 3-4 دفعہ وہ آپ کو دہرانا پڑے گا.